बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपनी कौम के एक औलुल अज़म मुजाहिद को एक नज़र देख लेना ही रबिया के लिए ज़िंदगी का सबसे बड़ा इनाम था। लेकिन जब उसे ये मालूम हुआ कि वो निकाब पोश जिसने अपनी जान खतरे में डालकर उसकी बग्गी रोकी थी, सरहदी इकाब के सिवा कोई और ना था, और जब एंजला ने उसे ये बताया कि वो उसे बेहोशी की हालत में अपने घोड़े पर बिठाकर उस किले में लाया था, तो उसे कायनात के इस वसी निज़ाम में पहली बार अपनी अहमियत का एहसास हुआ। जब तक रबिया की हालत कुछ महदूश रही, वो सुबह शाम उसकी तीमारदारी के लिए आता रहा, लेकिन जब वो तंदुरुस्त होने लगी, उसने उसके कमरे में आना बहुत कम कर दिया। बशीर बिन हसन उसकी मरहम पट्टी के लिए दिन में 2 बार ज़रूर आता था। एंजला उस नौजवान और हुशवज़ा तबीब के पाँव की आहट के मुंतज़र रहती और भाग कर उसके लिए दरवाज़ा खोलती, और वो जब रबिया की तरफ मुतवज्जे होता, तब वो रबिया के करीब बैठकर मुख्तलिफ बहानों से उसे अपनी तरफ मुतवज्जे करने की कोशिश करती। वो सवाल करती, मेरी बहन कब तक सफ़र के काबिल हो जाएगी? वो बेपरवाही से जवाब देता, बहुत जल्द। अब्बा जान कहते हैं, आप जिस मरीज़ को हाथ लगा दें उसे शफा हो जाती है, लेकिन उस दिन भग्गी से गिरने के बाद मेरे दांत अभी तक दर्द करते हैं। तुम्हें वहम है, तुम्हारे दांत बिल्कुल ठीक हैं। बशीर बिन हसन कहता, नहीं नहीं, मुझे वहम नहीं, मैं तकलीफ़ की वजह से गुज़िश्ता रात सो नहीं सकी। और मिरिया दूसरे कमरे से कहती, आप अच्छी तरह देखिए, रात वाकई ये दर्द से कराह रही थी। बहुत अच्छा, मैं देखता हूँ। बशीर बिन हसन रबिया की मरहम पट्टी से फारिग होकर एंजला की तरफ मुतवज्जे होता और उसके दांतों का मुआयना करने के बाद सोच में पड़ जाता। फिर उसकी माँ से सवाल करता, क्या इसे पहले भी कभी दांतों में दर्द हुआ है? मिरिया जवाब देती, नहीं, और वह फिर सोच में पड़ जाता, और एंजला दूसरी तरफ मुंह करके अपनी हंसी जब्त करने की कोशिश करती। बशीर बिन हसन कहता, हो सकता है कि दांत की जड़ में कोई खराबी हो, लेकिन बज़ाहिर इसके कोई आसार नहीं। खैर, मैं एक नई दवा देता हूँ, इसे मसूड़ों पर अच्छी तरह मलो। वो नई दवा देकर चला जाता और एंजला अपनी माँ की बदगुमानी से बचने के लिए वो दवा लेकर बाहर की तरफ खुलने वाले दरीचे के सामने खड़ी हो जाती और दवा को दांतों पर लगाए बगैर उंगली से मसूड़ों की मालिश करते हुए थूकना शुरू कर देती। बाज़ औक़ात वो मसूड़ों को दबाकर थूक के साथ साथ थोड़ा सा खून भी निकाल देती, और उसकी माँ कहती, बेटी, वो कितना ही अच्छा तबीब क्यों ना हो, लेकिन मजहबी तअस्सुब से पाक नहीं हो सकता। एंजला फौरन कहती, नहीं अम्मी जान, मुझे उनकी दवा से बहुत आराम है। जब मेरिया इधर उधर होती, एंजला दिल खोल कर हंसती। रबिया उसे मलामत करती तो वह संजीदा होकर कहती, रबिया बहन, तुम बुरा मत मानो, मैं आइंदा ऐसा नहीं करूंगी, लेकिन ना जाने उसे देखकर मुझे शरारत क्यों सूझती है। मैं महसूस करती हूँ कि मैं खुद अहमक बन रही हूँ, लेकिन बाद हमाकतें बहुत दिलचस्प होती हैं। जब मेरे दांत देखने के बाद वो परेशान सा होकर सोच में पड़ जाता है, तो मेरा जी चाहता है कहकहा मारकर हंसूं, और मेरे साथ वो भी हंस पड़े। रबिया परेशान होकर कहती, एंजला, पगली ना बनो, उसकी दुनिया तुम्हारी दुनिया से बहुत मुख्तलिफ है। वो एक बहुत बड़ा आदमी है, तुम्हें उसकी अजमत का लिहाज रखना चाहिए। एंजला एक कहकहा लगाते हुए कहती, रबिया, तुम खामखा परेशान हो जाती हो, मेरी बात पर यकीन करो, ये सिर्फ एक मजाक था। एक शाम अबू दाऊद की मौजूदगी में बशीर रबिया की मरहम पट्टी कर रहा था। मिरिया ने कहा, एंजला को गुज़िश्ता रात फिर नींद नहीं आई। एंजला ने माँ की तायीद की। बशीर ने कहा, आज मैं एक नहायत मुजर्रब दवा लाया हूँ, इंशाल्लाह 3 दिन ये दवा पीने के बाद आपकी बेटी की तकलीफ जाती रहेगी। ये कहते हुए बशीर ने शीशी से दवा का एक घूंट प्याली में डालकर एंजला को देते हुए कहा, इसे पी लो। पीने की दवा? उसने हैरान होकर सवाल किया। बशीर ने अपनी मुस्कुराहट जब्त करते हुए जवाब दिया, हाँ, ये पीने से दांतों की तकलीफ जरूर जाती रहेगी। एंजला ने झिझकते हुए प्याली मुंह को लगाई, लेकिन दवा चखते ही फौरन थूकने के बाद चिल्ला उठी, यह बहुत कड़वी है, मैं नहीं पीऊंगी। बशीर ने उठकर डांटते हुए कहा, तुम्हें पीना पड़ेगी। उसने बशीर की गैर मुतवक्के डांट से मरऊब होकर कहा, लेकिन मुझे क्या हो जाएगी? बशीर ने जवाब दिया, मैं और दवा दे दूंगा, मेरे पास ये दवा काफ़ी है। एंजला ने मुल्तजी अंदाज में कहा, तो मैं पी लूं? अबू दाऊद ने कहा, हाँ बेटी, पी लो, तुम्हारा ही फायदा है इसमें। एंजला ने बदस्तूर बशीर की तरफ देखते हुए सवाल किया, क्या कोई नुकसान तो नहीं होगा इससे? अबू दाऊद ने बरहम होकर कहा, बशीर बिन हसन की दवा से नुकसान? एंजला, तुम बिल्कुल नादान हो। एंजला ने एक लम्हे तजब्जुब के बाद नाकाबिले बर्दाश्त हद तक कड़वी दवा हलक में उंडेल ली। बशीर ने मुस्कुराते हुए कहा, यह शीशी मैं यहीं छोड़ जाता हूँ, अगर दांतों में ज़्यादा तकलीफ हो तो इतनी दवा और पी लेना। दांतों के अलावा ये मैदे के लिए भी बहुत मुफीद है, आज तुम्हें बहुत भूख लगेगी। बशीर और अबू दाऊद के चले जाने के बाद एंजला ने अपने होंठ काटते हुए रबिया की तरफ देखा और वो हंस पड़ी। थोड़ी देर मुंह बिसोरने के बाद एंजला खुद भी हंस रही थी और मिरिया परेशान सी होकर कह रही थी, तुम दोनों पागल हो। अगले दिन मिरिया अपने खावंद के सामने बशीर बिन हसन की तारीफ करते हुए कह रही थी कि यह तबीब वाकई काबिल है।
یہ قلعہ ایک بلند ٹیلے پر واقع تھا۔ اس کی بلندی 2 آدمیوں کے برابر اونچی تھی۔ دروازے والی دیوار کے ساتھ ساتھ 2 منزلہ مکانات تھے۔ نچلی منزل میں سپاہیوں کی کوٹھڑیاں اور بالائی منزل پر فوجی افسروں کی رہائش کے لیے مکانات تھے۔ اس دیوار کے سامنے دوسری دیوار کے ساتھ گھوڑوں کے استبل تھے، تیسری طرف ایک مسجد تھی اور چوتھی طرف پرانے مکانات کے کھنڈر تھے۔ بالائی منزل کے ایک سرے پر 2 بہترین کمروں میں ابو داؤد اور اس کے بچوں کو جگہ دی گئی تھی۔ وہ کمرہ جس میں ابو داؤد کی بیوی اور لڑکیوں کے بستر تھے کافی کشادہ تھا اور اس کی کھڑکیاں اور روشن دان باہر کی طرف کھلتے تھے۔ مکانات کی یہ منزل چونکہ فصیل سے تقریباً دگنی بلندی پر تھی، اس لیے ان کھڑکیوں میں سے سرسبز وادی اور اس وادی سے پرے حد نظر تک بلند پہاڑیوں کا ایک سلسلہ دکھائی دیتا تھا اور وادی کے درمیان ایک چھوٹی سی ندی کا چمکتا ہوا پانی نظر آتا تھا۔ اس کمرے میں آمد و رفت کے لیے 2 دروازے ابو داؤد کے کمرے میں کھلتے تھے اور اس سے آگے ایک کشادہ برآمدہ تھا جس کا رخ صحن کی طرف تھا۔ ابو داؤد کے کمرے کے دائیں ہاتھ ایک چھوٹی سی کوٹھڑی میں اس کا زخمی کوچوان ٹھہرا ہوا تھا اور اس کے بائیں ہاتھ بدر بن مغیرہ اور بشیر بن حسن کے کمرے تھے اور ان سے آگے فوج کے عہدے داروں کی کوٹھڑیاں تھیں۔ بدر بن مغیرہ کو دن کے وقت ابو داؤد کے پاس بیٹھنے کے لیے بہت کم فرصت ملتی تھی۔ وہ الصبح گھوڑے پر سوار ہو کر سرحدی چوکیوں کی دیکھ بھال کے لیے نکل جاتا۔ بعض اوقات وہ رات کے وقت بھی باہر رہتا، لیکن اس کی غیر موجودگی میں بشیر بن حسن پوری توجہ سے ابو داؤد کی میزبانی کے فرائض سر انجام دیتا۔ بشیر ایک بلند پایا طبیب ہونے کے علاوہ ایک اعلیٰ درجے کا عالم بھی تھا۔ وہ تاریخ فلسفہ اور دوسرے علوم میں ابو داؤد کے کمال سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکا۔ دن کے وقت اسے بھی دور دور مریضوں کو دیکھنے کے لیے جانا پڑتا، لیکن شام کو وہ اپنی قیام گاہ پر پہنچ جاتا اور سونے سے پہلے ابو داؤد کے ساتھ مختلف موضوعات پر بحث کرتا رہتا۔ وہ کھانا بھی ابو داؤد کے ساتھ اس کے کمرے میں کھاتا۔ بدر بن مغیرہ بھی جب اپنے دورے سے واپس آتا تو فرصت کے لمحات ابو داؤد کے ساتھ گزارتا۔ رات کے وقت بشیر اور ابو داؤد دیر تک باتیں کرتے رہتے، لیکن بدر کھانا کھانے کے بعد زیادہ دیر تک باتیں کرنے کا عادی نہ تھا۔ وہ عام طور پر تھوڑی دیر بیٹھنے کے بعد اٹھ کر اپنے کمرے میں چلا جاتا۔ ربیہ، اینجلا اور میریا اپنے کمرے میں کھانا کھا لیتی۔ ربیہ کے کان دوسرے کمرے میں ابو داؤد کے ساتھ باتیں کرنے والوں کی طرف صرف اس وقت متوجہ ہوتے جب اسے بدر کی آواز سنائی دیتی۔ اسے روح بصحت دیکھ کر بدر نے اس کی تیمارداری کے لیے آنا ترک کر دیا تھا، تاہم جب وہ ابو داؤد کے کمرے میں داخل ہوتا اس کا پہلا سوال یہ ہوتا، آپ کی بیٹی کیسی ہے؟ ربیہ محسوس کرتی کہ اس کی ابتدائی توجہ محض رحم کے جذبات کی پیداوار تھی۔ اینجلا ہر ماحول میں بے تکلف ہو جانے کی عادی تھی۔ جب دوسرے کمرے میں ابو داؤد کے ساتھ صرف بشیر ہوتا، وہ اپنے باپ سے کوئی پوچھنے یا کسی بہانے سے دروازہ کھول کر ان کے کمرے میں چلی جاتی۔ کڑوی دوا چکھنے کے بعد اسے دانتوں کی تکلیف سے مکمل آرام آ چکا تھا، تاہم نوجوان طبیب کے ساتھ اس کی دلچسپی بڑھ گئی۔ ابو داؤد کا کوچوان تندرست ہو چکا تھا۔ ایک رات جب دوسرے کمرے میں بدر اور بشیر داؤد کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے، ابو داؤد نے کہا، میرا کوچوان واپس اپنے وطن جانا چاہتا ہے۔ اس کے بال بچے قسطلہ میں ہیں اور میں نے اس کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ میں غرناطہ جاتے ہی تمہیں واپس بھیج دوں گا۔ یہ بھی بال بچوں سمیت قسطلہ سے ہجرت کرنا چاہتا تھا، لیکن میری عجلت کی وجہ سے یہ ان کو ساتھ نہ لا سکا۔ اب غرناطہ پہنچنے میں ہمیں دیر لگ جائے گی اور اس بیچارے کو اپنے بچوں کے متعلق بہت تشویش ہے، اس لیے میرا خیال ہے کہ اسے یہیں سے رخصت کر دوں۔ کیا آپ اس کے سفر کا بندوبست کر دیں گے؟ بدر نے جواب دیا، میرے آدمی اسے سرحد کے پار پہنچا دیں گے، لیکن یہ ضروری ہے کہ میری سرگرمیوں کے متعلق یہ وہاں جا کر کوئی بات ظاہر نہ کرے۔ ابو داؤد نے جواب دیا، کسی اور آدمی کے متعلق کوئی بات یقین کے ساتھ نہیں کہی جا سکتی، لیکن اس کے متعلق میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ 20 سال سے میرے پاس ہے اور میں اسے بار بار آزما چکا ہوں۔ یہ میری زندگی کے ہر راز سے واقف ہے اور اگر یہ میرا ایک راز بھی میرے دشمنوں پر ظاہر کر دیتا تو آج مجھے آپ یہاں نہ دیکھتے۔ اب بھی میں اپنی آدھی دولت اس کے گھر چھوڑ کر آیا ہوں اور مجھے یقین ہے کہ 20 سال کے بعد بھی مجھے اپنی امانت واپس مل جائے گی۔ حقیقت یہ ہے کہ میں اپنی عیسائی بیوی اور لڑکی کی نسبت اس پر زیادہ اعتماد کرتا ہوں اور میرے ساتھ اس کی عقیدت میری کسی ذاتی خوبی کی وجہ سے نہیں، بلکہ یہ مجھے عیسائی حکومت کا بدترین دشمن سمجھ کر مجھ پر جان دیتا ہے۔ جب یہ 14 برس کا تھا، اس کے باپ کو قسطلہ کے گورنر نے بغاوت کے الزام میں پھانسی پر لٹکا دیا تھا اور اس نے وہ دلخراش منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ آپ یہ نہیں جانتے کہ آپ کے ساتھ اسے کتنی عقیدت ہے۔ آج یہ مجھ سے کہہ رہا تھا کہ اگر خدا نے چاہا تو اپنے بچوں کو میرے پاس غرناطہ میں چھوڑ کر آپ کے مجاہدوں کی فوج میں شامل ہو جائے گا۔
बदर बिन मुगीरा ने कहा, मुझे अफसोस है कि मैंने इसके साथ कोई दिलचस्पी नहीं ली। बहरहाल वो जब चाहेगा मेरे आदमी उसे सरहद पार पहुंचा देंगे। अबू दाऊद ने कहा, इसे अपने बच्चों के मुतल्लिक बहुत परेशानी है, मेरा ख्याल है कि इसे सुबह ही भेज दूं। एंजला और मीरिया दरवाजे से कान लगाकर ये बातें सुन रही थी और दोनों हैरान होकर एक दूसरे की तरफ देख रही थी। बदर बिन मुगीरा उठकर अपने कमरे में चला गया। अबू दाऊद और बशीर हस्बे मामूल देर तक बातें करते रहे। अबू दाऊद की ईसाई बीवी मीरिया बेकरारी के साथ अपने कमरे में टहलने लगी। उसे मालूम था कि कस्तला में ना कोचवान की बीवी है ना बच्चे। उसे इस बात की परेशानी थी कि अबू दाऊद कहीं सचमुच ईसाई हुकूमत का दुश्मन साबित ना हो। आधी रात के करीब रबिया की आंख लग गई, लेकिन एंजला और मिरिया देर तक आपस में खुसर फुसर करती रही। मिरिया बार बार अपने शोहर के ये अल्फाज दोहरा रही थी कि वो अपनी ईसाई बीवी और लड़की की निस्बत कोचवान को ज्यादा काबिल एतमाद समझता है। एंजला ने उसे तसल्ली देते हुए कहा, अब्बा जान इतने नादान नहीं कि उन्हें यह भी एहसास ना हो कि हम इस कमरे में उनकी बातें सुन सकती हैं। मुझे यकीन है कि उन्होंने किसी मसलहत की बिना पर ऐसा कहा होगा। मिरिया ने कहा, बेटी, मुझे एक मुसलमान पर कोई एतबार नहीं। मैं महसूस करती हूँ कि मैंने उसके साथ अपना वतन छोड़ने में गलती की है। अब अगर ये गरनाता जाकर हमें ज़बरदस्ती मुसलमान बनाने की कोशिश करे तो हम क्या कर सकती हैं? एंजला ने कहा, अम्मी जान, मैं जानती हूँ कि अब्बा जान को मजहब के साथ कोई दिलचस्पी नहीं। जब आप उनसे इन बातों की वजह पूछेंगी तो आपको तसल्ली हो जाएगी। मिरिया ने कहा, जब तक मुझे तसल्ली नहीं होती मुझे नींद नहीं आएगी। लेकिन ये तबीब उठने का नाम नहीं लेता। जरा दरवाज़ा खोलकर अपने बाप को आवाज़ दो। एंजला ने कहा, नहीं माँ, ठहरो, वो अभी उठकर चले जाएंगे। जब बशीर चला गया तो मिरिया दरवाज़ा खोलकर हवा के सरकश झोंके की तरह साथ वाले कमरे में दाखिल हुई और अब्बू दाऊद पर बरस पड़ी। हाँ, तो मैं और तुम्हारी बेटी कोचवान से भी गई गुजरी हैं। आहिस्ता बोलो। अब्बू दाऊद ने जल्दी से उठकर बाहर की तरफ का दरवाज़ा बंद करते हुए कहा, मुझे मालूम था कि तुम मेरी बातें सुनकर आपे से बाहर हो जाओगी, लेकिन खुदा के लिए थोड़ी देर सब्र करो, मैं अभी तुम्हारी तसल्ली कर दूंगा। चलो, मैं तुम्हारे कमरे में चलता हूँ। यहाँ बातें करना ठीक नहीं, कोई सुन लेगा तो हम सब के लिए बुरा होगा। मिरिया ने कहा, खुदा के लिए हमें कस्तला भेज दो। मालूम नहीं कि गरनाता पहुंचकर तुम हमसे कैसा सलूक करोगे। तुमसे यह भी बाइद नहीं कि तुम हमें वहां किसी ताजर के हाथ बेच डालो। अबू दाऊद ने जल्दी से आगे बढ़कर अपने हाथ से उसका मुंह बंद कर दिया और उसे धकेलता हुआ उसके कमरे में ले आया और जल्दी से दरवाजा बंद करने के बाद बोला, एंजला, तुम ये दरीचे बंद कर दो। किसी ने हमारी बातें सुन ली तो हमारी खैर नहीं। फिर वो मीरिया से मुखातब होकर बोला, खुदा के लिए थोड़ी देर खामोश रहो, मैं अभी तुम्हारी तसल्ली कर देता हूँ। इस हंगामे ने रबिया को नींद से बेदार कर दिया और वो लेटे लेटे आंखें बंद करके उनकी बातें सुन रही थी। जब एंजला ने कमरे के दरीचे बंद कर दिए तो अबू दाऊद ने मीरिया को धकेल कर उसके बिस्तर पर बिठाते हुए कहा, बेवकूफ़ औरत, मैं तुम्हें गरनाता की मलका बनाने के ख्वाब देख रहा हूँ और तुम हम सब की तबाही के असबाब पैदा कर रही हो। ठहरो, मैं कोचवान को अभी यहाँ बुलाता हूँ। अगर तुम्हें मुझ पर एतबार नहीं तो शायद वो तुम्हारी तसल्ली कर सके। मीरिया ने कदरे नादिम होकर कहा, लेकिन तुम हमें उनके सामने जलील क्यों करते हो? अबू दाऊद ने कहा, मीरिया, गौर से सुनो। कोचवान को मैं एक अहम मुहिम पर भेज रहा हूँ और इस मुहिम में कामयाबी के बाद शायद मैं यहाँ से गरनाता जाने का इरादा मुलतवी कर दूँ। फर्डिनेंड की नज़र में मेरी ये कामयाबी गरनाता की फतह से कम नहीं होगी और जब मैं वहाँ पहुँच कर ये कहूँगा कि तुम भी इस मुहिम में मेरे साथ शरीक थीं तो मुझे यकीन है कि मलका अजाबेला की नज़र में तुम्हारा दर्जा कस्तला की तमाम औरतों से बुलंद होगा। मीरिया ने ज़रा और नरम होकर पूछा, यहाँ आप किस कामयाबी की तवक्को रखते हैं? अबू दाऊद ने जवाब दिया, तुम्हें मालूम है कि फर्डिनेंड सरहदी अकाब को अबू अल हसन से ज़्यादा खतरनाक समझता है। अगर कस्तला वालों को इल्म हो जाए कि सरहदी अकाब अपने पहाड़ों और जंगलों की बजाय इस गैर महफूज इलाके में रहता है तो वो फ़ौरन यहाँ हमला कर देंगे और कोचवान को मैं इसी मकसद के लिए भेज रहा हूँ। मैं तुम्हारी तसल्ली के लिए उसे यहाँ बुला लेता हूँ। मीरिया ने कहा, नहीं, मुझे यकीन है कि वक़्त आने पर हम भी उन पर एहसान कर सकेंगे। जब हमारी तरह ये लोग भी हमारे रहमो करम पर होंगे तो मैं भी फर्डिनेंड से उनकी जान बख्शी करवा सकूंगी। रबिया का दिल धड़क रहा था लेकिन उसे आंख खोलकर देखने या बोलने की हिम्मत ना हुई। एंजला बोली, अब्बा जान, उन्होंने हमारी जान बचाई है। वो हमारे साथ इंतहाई खलूस से पेश आते हैं। अगर वो हमारे बदतरीन दुश्मन भी होते तो भी वो हमारी तरफ से नेक सलूक के हकदार थे। और वो तबीब जो सुबह शाम रबिया को देखने आता है सरहदी अकाब का साथ होने के बावजूद एक फरिश्ता है। क्या आप उसके तमाम एहसान फरामोश कर देंगे? अबू दाऊद ने जवाब दिया, उसके मुतल्लिक शायद तुम्हें मालूम नहीं कि फर्डिनेंड अपनी आधी दौलत देकर भी उसकी दोस्ती खरीदने की कोशिश करेगा। मुझे यकीन है
کہ فرڈینینڈ کے پاس وہ قید ہو کر جائے گا، اس کے ہاتھ میں طلائی بیڑیاں ہوں گی اور فرڈینینڈ اپنے وزیر اعظم یا لارڈ بش سے کہے گا کہ میرے معزز قیدی کے لیے اپنی کرسیاں خالی کر دو۔ وہ ایک بار کستلا کے ولی عہد کو موت کے منہ سے بچا چکا ہے۔ قرطبہ اور اشبیلیہ کے گورنر اسے اپنا محسن خیال کرتے ہیں۔ وہ ان شرپسندوں کے ساتھ رہ کر اپنا قیمتی وقت ضائع کر رہا ہے۔ اس کا صحیح مقام یہ جنگل نہیں بلکہ کستلا کا شاہی دربار ہے، اور میں اس کے احسانات کے بدلے میں اس کی مرضی کے خلاف بھی اسے ایک لمحے کے اندر ہی اندر اڑا کر کہیں سے کہیں لے جاؤں گا۔ لیکن ربیہ کی حالت اس سے مختلف تھی۔ اس کے خیالات کے محل مسمار ہو رہے تھے۔ وہ بدر بن مغیرہ کو فرڈینینڈ کے دربار میں پا بجولا دیکھ رہی تھی۔ اس کی امید کے کنول مرجھا رہے تھے۔ اس کے آسمان تمنا کے روشن ستارے ایک ایک کر کے گر رہے تھے۔ وہ مایوسیوں کے بوجھ کے نیچے دبی جا رہی تھی۔ اس کا دم گھٹ رہا تھا۔ وہ چلانا چاہتی تھی لیکن اس میں آنکھیں کھول کر دیکھنے کی تاب نہ تھی۔ ابو داؤد نے کہا، میں کوچوان کو بلاتا ہوں۔ میریا نے جواب دیا، مجھے آپ پر اعتبار ہے، مجھے افسوس ہے کہ میں نے آپ کو پریشان کیا۔ ابو داؤد نے کہا، میں اسے چند باتیں سمجھانا چاہتا ہوں اور ایسی باتوں کے لیے یہ کمرہ محفوظ ہے۔ تھوڑی دیر بعد ابو داؤد کوچوان کو اپنے ساتھ لے آیا اور دروازہ بند کرنے کے بعد آہستہ سے بولا، ربیہ۔ ربیہ کی طرف سے کوئی جواب نہ پا کر اس نے کہا کہ یہ اچھا ہے کہ ربیہ سو رہی ہے، اینجلا اس پر کوئی بات ظاہر نہ کرنا۔ پھر تھوڑی دیر چپ رہنے کے بعد وہ کوچوان کی طرف متوجہ ہوا۔ یاد رکھو، اگر تم فرڈینینڈ کا نائب بننا چاہتے ہو تو یہ کام ہوشیاری سے کرو۔ تمہاری ذرا سی کوتاہی سارا کام بگاڑ دے گی۔ تم سیدھے سرحد کے گورنر کے پاس جاؤ اور اس کو یہ کہو کہ میں نے تمہیں محض احتیاط کی وجہ سے کوئی تحریر نہیں دی۔ میں کوشش کروں گا کہ جمعہ کی رات سرحدی عقاب یہیں رہے۔ اگر وہ یہیں ہوا تو اس کمرے کی دونوں کھڑکیوں میں شمع روشن ہوں گی جسے ہمارے آدمی بہت دور سے دیکھ سکیں گے۔ اگر صرف ایک کھڑکی میں شمع روشن ہو تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ یہاں نہیں ہے اور حملہ کرنے سے کوئی فائدہ نہیں۔ اگر رات طوفانی ہو تو بھی ہم یہ کوشش کریں گے کہ وہ ایک یا دو کھڑکیوں میں سے ہمارے کمرے میں روشنی دیکھ کر صورتحال کا اندازہ لگا سکیں۔ اگر ہمارے کمرے کی دونوں کھڑکیاں بند ہوں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آگے بڑھنے میں خطرہ ہے۔ انہیں یہ بھی بتا دینا کہ اگر وہ اس روز آدھی رات سے قبل اس قلعے پر حملہ نہ کر سکے تو ہم سب کی زندگیاں خطرے میں ہوں گی۔ اور دیکھو، سرحد عبور کرنے سے پہلے کسی پر یہ راز ظاہر نہ کرنا۔ تم نے آج تک شاید کسی کوچوان کو بادشاہ کا نائٹ بنتے نہ دیکھا ہوگا، لیکن اس مہم کو سر انجام دینے کے بعد تم فرڈینینڈ کے دربار میں عزت کی بڑی کرسی خالی پاؤ گے۔ کوچوان نے کہا، میں آپ کا ادنا غلام ہوں۔ اگر میرا آقا گرناتا کا بادشاہ بن جائے تو میں فرڈینینڈ کا نائٹ بننے پر اس کے دروازے کا پہرے دار بننے کو ترجیح دوں گا۔ ابو داؤد نے جواب دیا، مجھے تم سے یہی توقع تھی۔ اگر میرے مقدر کا ستارہ چمک اٹھا تو میرے وفاداروں میں سب سے پہلے تمہارا گھر روشن ہوگا۔ تم میرے محل کے پہرے دار نہیں بنو گے بلکہ میرے دربار کی زینت ہوگے۔ تم میرے تاج کا ہیرا ہوگے۔ اب جا کر آرام کرو، الل صبح تمہارے سفر کا بندوبست ہو جائے گا۔ انہیں یہ ضرور بتانا کہ قلعے کی حفاظت کے لیے 50 سے زیادہ سپاہی نہیں ہوتے۔